अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीउल्लाह खान और आप देख रहे हैं लैंग्वेज टीवी। व्यूअर्स, हमारा आज का टॉपिक है लव स्टोरी ऑफ रॉबर्ट ब्राउनिंग एंड एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग। रॉबर्ट ब्राउनिंग 1812 को लंदन में ही पैदा हुए। एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग, जो कि रॉबर्ट ब्राउनिंग से 6 साल उम्र में बड़ी थीं, 6 मार्च 1806 को लंदन में ही पैदा हुई। रॉबर्ट ब्राउनिंग के बड़े स्लेव ऑनरी का बिजनेस करते थे और स्लेव ऑनर थे, जबकि रॉबर्ट ब्राउनिंग के वालिद, जो कि एक बैंकर थे, स्लेव ऑनरी में इंटरेस्टेड नहीं थे। एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग के वालिद न सिर्फ स्लेव ऑनरी करते थे बल्कि उसमें इंटरेस्टेड भी थे, लेकिन एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग स्लेव ऑनरी के ख़िलाफ़ थी और फीमेल स्लेव के राइट्स के लिए आवाज़ बुलंद करती रहती थी। अब हमने देखना ये है कि दो ऐसे घराने जो इंसान को ग़ुलाम बनाए रखना अपना फ़र्ज़ और अपना हक समझते हैं, उसमें मोहब्बत के पौधे ने कैसे नशो नुमा पाई और कैसे सर्वाइव किया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स से मुतल्लिक फ़र्दर लेक्चर आपको मिलते रहें। व्यूअर्स, जॉन कीट्स एंड फैनी ब्राउन की लव स्टोरी तो एक नाकाम लव स्टोरी थी, लेकिन एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग और रॉबर्ट ब्राउनिंग की लव स्टोरी लिटरेरी सर्कल्स में बहुत मशहूर हुई और इसने अपना एक मकाम ख़ास बनाया। उसकी मेन वजह इन दोनों की आपस में इखलास था। रॉबर्ट ब्राउनिंग उम्र में एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग से 6 साल छोटे थे। एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग, जो कि एक स्लेव ऑनर फैमिली से थीं, उन्होंने सोनेट नंबर 43 में रॉबर्ट ब्राउनिंग से अपनी मोहब्बत का इजहार किया है। उस वर्सेस को पढ़ के कई दिन से हम उस वर्सेस के सहर में मुब्तला हैं, तो आइए आपके कानों तक वर्सेस पहुंचाते हैं। हाउ डू आई लव दी, लेट मी काउंट द वेज। व्यूअर्स, इस लाइन को जितनी दफ़ा पढ़ा जाए, ना ही ये पुरानी होती है, ना ही बासी होती है, ना ही इसका टेस्ट ख़राब होता है। हर दफ़ा ये एक नया मीनिंग लेके हमारे सामने आ जाती है। द टेल ऑफ देयर कोर्टशिप एंड मैरिज is a real life Victorian romance that includes love letters, elopement and the Italian adventure of a life. Viewers, एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग की ज़िंदगी शुरू से ही मुश्किलात का शिकार थी। 15 साल की उम्र में उनको सीरियस स्पाइनल इंजरी हो गई और एक मौका ऐसा भी आया जब सेहत के लिए डॉक्टर ने कहा कि एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग को इटली मुंतकिल कर दिया जाए, लेकिन एलिजाबेथ के वालिद इंतहाई हठ धर्म थे, इसलिए उन्होंने एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग को इटली जाने की इजाज़त न दी। दूसरी जानिब रॉबर्ट ब्राउनिंग यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन में दाखिल होते हैं और एक सेमेस्टर तक वहाँ रहते हैं। उसके बाद वो यूनिवर्सिटी छोड़ देते हैं और बाकी तालीम अपने घर में हासिल करते हैं। रॉबर्ट ब्राउनिंग शायरी शुरू करते हैं और उनके वालिद की स्पॉन्सरशिप से उनकी शायरी पब्लिश होती है, लेकिन उसको कोई मकाम नहीं मिलता। दूसरी जानिब 1844 में एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग, जो लिटरेरी सर्कल्स में पहले ही अपना नाम बना चुकी हैं, उनकी सेकंड कलेक्शन ऑफ पोएम्स पब्लिश होती है, जिसमें कुछ ऐसी लाइंस होती हैं जो रॉबर्ट ब्राउनिंग की शायरी की तारीफ़ पे मुश्तमिल होती हैं, जिनकी शुक्रिया के जवाब में 10 जनवरी 1845 को रॉबर्ट ब्राउनिंग एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग को शुक्रिया का ख़त लिखते हैं। उस शुक्रिया के ख़त के एंड पे लाइंस हैं जो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। आई लव यूर वर्सेस विद ऑल माई हार्ट एंड आई लव यू टू। लेकिन इन लाइंस को पढ़ के एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग इतनी इमोशनल नहीं होती, क्योंकि पहले ही वो वन साइडेड लव का ज़ख्म उठा चुकी थी। कहा जाता है कि 1831-33 के करीब उनकी लिखे जाने वाली डायरी में ये क्लू मिलता है कि एक ग्रीक स्कॉलर थे H.S. बॉयड, उससे इनको लव था, लेकिन उन्होंने इनके तरफ जो है सर्दमहरी का रवैया रखा। लेकिन रॉबर्ट ब्राउनिंग ने अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने की इनको बहुत कोशिश की और उसी के नतीजे में थोड़े ही अरसे में समर 1845 में रॉबर्ट ब्राउनिंग एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग की आपस में मुलाकात होती है। इनकी मुलाकातों, खतूत और मोहब्बत का जो ये अफेयर है, ये 24 मंथ्स तक जारी रहता है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि इस 24 मंथ्स में, यानी कि 2 साल में, इन दोनों ने एक दूसरे को 575 खतूत लिखे हैं। लेकिन ये दोनों इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि इनके घर वाले कभी भी इनकी मैरिज पे राज़ी नहीं होंगे, क्योंकि रॉबर्ट ब्राउनिंग के घर वाले ये बात सोचते थे कि एक बीमार लड़की, सीरियस इलनेस है, जिसे सीरियस तौर पे बीमार है, क्या वो उनके बेटे के लिए कुछ खुशियाँ ला सकती है। खुद एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग भी स्टार्ट में ये सोचती रही कि मैं 38 साल की एक लड़की हूँ, मैं क्यों कर रॉबर्ट ब्राउनिंग की ज़िंदगी में खुशियाँ ला सकूँगी, लेकिन उनके इखलास से मुतासर होकर वो उनकी तरफ माइल हो गई। दूसरी जानिब एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग के वालिद, जो एक हठ धर्म थे, उन्होंने कह रखा था कि उनके अगर किसी भी बच्चे ने शादी की तो वो उसे जायदाद में हिस्सा नहीं देंगे। वो एक बहुत ही मगरूर बिजनेसमैन थे। इन हालात में इन दोनों ने फ़ैसला किया कि इनको सीक्रेटली मैरिज कर लेनी चाहिए।
اور ایک ایسا دن جس دن ایلزبتھ بیرٹ بروننگ کے گھر والے کہیں دور گئے ہوئے تھے تو میری لیبون نامی چرچ میں اس کپل نے 12 ستمبر 1846 کو نکاح کر لیا۔ اس نکاح کے بعد رابرٹ اپنے گھر واپس چلے گئے اور ایلزبتھ بھی اپنے گھر واپس آ گئیں۔ انہوں نے 1 ویک اپنے گھر میں رہائش رکھی اور ایسا چانس کوئی لینے کی کوشش کی جس میں وہ اپنے جذبات کا اظہار کر سکیں، لیکن سپریشن کی اس انوائرمنٹ میں وہ اپنی کوئی بھی بات اپنے گھر والوں کو نہ بتا سکی، اور بالآخر ایلزبتھ اور رابرٹ نے فیصلہ کیا کہ انہیں اٹلی چلے جانا چاہیے، اور وہ اٹلی کے شہر کی طرف موو کر گئے جہاں وہ پیسا شہر میں جا کے رہے۔ ایلزبتھ بیرٹ بروننگ کی شادی اور لو فروٹفل رہا، لیکن اس شادی کے نتیجے میں وہ ہمیشہ کے لیے اپنے والد کی قربت سے محروم ہو گئیں، اور انہوں نے جیسے ہی اٹلی کی طرف موو کیا ان کے والد نے ان کو جائیداد سے عاق کر دیا۔ آفٹر اسپینڈنگ ٹائم ان پیسا، ایلزبتھ اینڈ رابرٹ سیٹلڈ ان فلورنس ویئر دے لیوڈ ایٹ کاسا گوڈی۔ ایلزبتھ نے اپنی شادی کے شروع کے سالوں میں اپنا ایک ورک پبلش کرایا جو سونٹس فرام دی پرتگیز کے نام سے مشہور ہے۔ 1850 میں یہ پبلش ہوا اور اسی میں وہ مشہور زمانہ سونٹ 43 شامل ہے۔ اس سونٹ کی لائنز پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں، چند لائنز آپ کے سامنے پڑھتے ہیں۔ ہاؤ ڈو آئی لو دی لیٹ می کاؤنٹ دا ویز، آئی لو دی ٹو دی ڈیپتھ اینڈ بریتھ اینڈ ہائٹ۔ اس کی آخری لائنیں اگر آپ دیکھیں، اف گاڈ چوز آئی شیل بٹ لو دی بیٹر آفٹر ڈیتھ۔ یہ 14 لائنز کا ایک سونٹ ہے۔ سونٹ 14 لائنز پہ بھی مشتمل ہوتا ہے۔ پہلی 8 لائنیں آکٹیٹ کہلاتی ہیں، آخری 6 لائنیں سیسٹیٹ کہلاتی ہیں۔ ان 14 لائنز میں 8 سے زیادہ مرتبہ آئی لو دی کا ورڈ سینٹینس ایلزبتھ نے یوز کیا ہے، اور اس کے آخر میں وہ کہتی ہیں، اے خدا اگر تو مرنے کے بعد بھی مجھے اجازت دے تو میں اپنے رابرٹ سے محبت کروں گی۔ جب وہ یہ سونٹ اپنے ہسبینڈ رابرٹ کو پڑھاتی ہیں تو رابرٹ کہتے ہیں کہ شیکسپیئر کے بعد سے لے کے اب تک کسی بھی زبان میں لکھا جانے والا یہ دنیا کا بہترین سونٹ ہے۔ لو افیئر اور ایلاپمنٹ کے دوران ہی کہا جاتا ہے کہ ایلزبتھ بیرٹ بروننگ نے ارورا لی نامی ورکس کی آؤٹ لائن کریٹ کر لی تھی جسے انہوں نے 1857 میں پبلش کروایا، اور یہ ورک بلینک ورس میں ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر 2 محبت کرنے والے دنیا کی زبان، آنکھ اور ہاتھوں سے بچ بھی جائیں تو فطرت انہیں جکڑ لیتی ہے اور کسی نہ کسی طرح انہیں جدا کر دیتی ہے۔ تو اسی طرح سمر 1861 میں ایلزبتھ بیرٹ بروننگ سیریس طور پہ ال ہوتی ہیں اور اپنے خاوند، اپنے محبوب رابرٹ بروننگ کی باہوں میں ہی آخری سانسیں لیتے ہوئی دم توڑ جاتی ہیں۔ رابرٹ بروننگ کہتے ہیں کہ ایلزبتھ بروننگ نے جو آخری لفظ ادا کیا وہ لفظ تھا بیوٹیفل۔ ایلزبتھ بیرٹ بروننگ کی ڈیتھ 29 جون 1861 میں 55 سال کی عمر میں ہوئی۔ رابرٹ ریٹرن ٹو لنڈن ود دیئر سن۔ رابرٹ بروننگ اور ایلزبتھ بیرٹ بروننگ کے درمیان جو ہے محبت تھی، اور اس محبت کی صورت پین بروننگ کی شکل میں ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی۔ رابرٹ بروننگ ان کی ڈیتھ کے بعد اٹلی کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے سن پین بروننگ کے ساتھ اٹمن میں واپس لنڈن آ جاتے ہیں۔ وہ یہاں بہت ہی غمزدہ رہتے ہیں اور اپنا زیادہ تر وقت تنہائی میں گزارتے ہیں، اور اس تنہائی میں وہ اپنی بیگم کا چھوڑا ہوا ورک لاسٹ پوئمز جو ہیں اس پہ کام کرتے ہیں اور اسے بعد میں پبلش کرواتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ایلزبتھ کی ڈیتھ کے بعد لوسی کیرولائن نامی ایک عورت سے رابرٹ بروننگ کے کچھ تعلقات قائم ہوئے، لیکن انہوں نے دوبارہ میرج نہیں کی۔ ان کی وفات کے بعد رابرٹ بروننگ کا ایک میچور ورک سامنے آتا ہے جس کا نام ہے دی رنگ اینڈ دی بک، جو 1861 میں پبلش ہوا۔ یہ 12 والیومز پہ مشتمل ایک ورک ہے جس کی کہانی 17ویں صدی کے ایک مرڈر ٹرائل کے گرد گھومتی ہے جس نے روم میں اپنی جگہ بنائی تھی۔ رابرٹ بروننگ ایلزبتھ کی ڈیتھ کے بعد بھی اٹلی جاتے رہتے ہیں اور 1889 میں وینس جاتے ہوئے اس سردی سے وفات پا جاتے ہیں۔ 1889 میں ان کی وفات ہوئی، اس وقت ان کی عمر 77 سال تھی۔ ایلزبتھ بیرٹ بروننگ اور رابرٹ بروننگ کی محبت کے بارے میں سر فریڈرک کینیون کہتے ہیں، ایلزبتھ اینڈ رابرٹ گیو دی موسٹ بیوٹیفل ایگزامپل آف لو ان دیئر اون لائفز۔ The marriage of Elizabeth Barrett Browning and Robert Browning required courage and sacrifice, and they were willing to do whatever it took to build a beautiful life together. Viewers، جس طرح ہمارے ہاں آج کل سپریشن کا انوائرمنٹ ہے، اسی طرح اس وقت لندن میں بھی سپریشن تھی، فیمیلز کو ان کے رائٹس نہیں دیے جاتے تھے۔ ایلزبتھ بیرٹ بروننگ وہ واحد اور پہلی خاتون ہے جن کے بارے میں پوئٹ لاریٹ
بنانے کے بارے میں سوچا گیا ورڈزورتھ کی ڈیتھ پر، لیکن بعد میں ٹینیسن کو بنا دیا گیا۔ اور رابرٹ براؤننگ فیمس وکٹورین پوئٹ تھے جن کا نام مقام ٹینیسن کے بعد دوسرے نمبر پر آتا ہے، لیکن ان دونوں نے اپنے کیریئر کو داؤ پر لگا کر اخلاص، محبت، حوصلہ اور قربانی کا مظاہرہ کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو ان کی محبت میں کامیاب کیا۔ الزبتھ بیرٹ براؤننگ اور رابرٹ براؤننگ کی کہانی پڑھائی جانی چاہیے یا نہیں، یہ سچی تھی یا جھوٹی تھی، یہ لوگ حق پہ تھے یا ناحق تھے، اس کا فیصلہ یورپ کی تاریخ تو کر چکی ہے۔ ہمارے ہاں آپ کی کہانی، میری کہانی، ہمارے ارد گرد کے لوگوں کی کہانی کہاں تک سچ ہے، کہاں تک جھوٹ ہے، کون کب کہاں کیسے کس پر اعتبار کرتا ہے اور اعتبار کھو دیتا ہے، یہ سب تاریخ ثابت کر دے گی۔ نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔